औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-निसा आयत नंबर 19। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ईमान वालो ला यहिल्लु नहीं हलाल लकुम तुम्हारे लिए अन के तारिसू के वारिस बन जो अन्निसा औरतों के करहन जबरदस्ती। ए ईमान वालो तुम्हारे लिए ये हलाल नहीं कि तुम जबरदस्ती औरतों के वारिस बन जाओ। यहाँ तक तफसीर देख लेते हैं कि इस्लाम से पहले औरत जिन मजालिम का शिकार थी उनमें से एक ये था कि इसे बेर बकरी की तरह खावंद की जायदाद तस्वुर किया जाता था और मरने वाले का भाई या सोतेला बेटा आम जायदाद की तरह उसकी औरत का भी जबरदस्ती वारिस बन जाता। चाहता तो खुद उससे निकाह कर लेता या अपनी मर्जी से किसी दूसरी आदमी से इसकी शादी कर देता और महर खुद वसूल कर लेता या चाहता तो उसे सारी उम्र बेवगी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर देता। इस तरह मर्द और औरत के ताल्लुक ने एक तजारती और हैवानी सूरत इख्तियार कर रखी थी जो मर्द और औरत दोनों के लिए बाहिसे शर्म थी। चुनाचे इस्लाम ने औरत को जिल्लत और कैद के गड़े से निकाल कर इज्जत आज़ादी की दौलत से सरफराज फरमाया और मर्दों पर वाज़िया कर दिया कि औरत मजबूर महज नहीं बल्कि अपने निकाह की खुद मुख्तार है। ना कोई इसे निकाह करने पर मजबूर कर सकता है और ना ही निकाह करने से रोक सकता है। इस आयत में ये हमें समझाया जा रहा है कि औरत को पूरा हक है कि वो अपना निकाह जो है अपनी मर्जी से करे, कोई जबरदस्ती उसका निकाह नहीं करवा सकता। और दूसरी बात कि ना ही उसे कोई निकाह करने से रोक सकता है। यानी जो आजकल कोर्ट मैरिज का सिस्टम होता है तो उसमें ये है कि औरत को पहले चाहिए कि अपने घर अब ये वालिदैन को भी हक है कि वो अपने वालिदैन अपने बच्चों का अच्छा सोचें। अगर वालिदैन जो है वो किसी खास वजह की वजह कोई खास मतलब वजह है जिसकी वजह से वो नहीं मान रहे जहां आप कह रहे हैं शादी का, तो पहले आप उस पर भी गौर व फिक्र करें कि अगर वालिदैन मना कर रहे हैं तो वो किस वजह से मना कर रहे हैं। क्योंकि आपके वो वारिस हैं तो वो आपके अगर अच्छाई समझकर लड़का अच्छा नहीं है या कुछ इस तरह से है बात जिसकी वजह से वो आपको रोक रहे हैं कि आप फलां शख्स से निकाह ना करो या उससे जिद ना करें, तो फिर आपको भी चाहिए कि अपने वालिदैन की बात को समझें। और अगर महज जो है ना वो जिद की बिना पर या महज जो है वो दुश्मनी की वजह से कुछ मतलब दुनियावी मामलात की वजह से जो है ना वो वालिदैन नहीं मान रहे आपके निकाह के लिए, तो यहाँ पर औरत जो औरतें हाँ कोर्ट मैरिज करती हैं उनको मतलब इस बात का हक है कि वो अपनी मर्जी से निकाह कर सकती हैं। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि लड़की को चाहे कि लड़की बगैर घर वालों को बताए घर वालों की मर्जी के खिलाफ सीधी जाके कोर्ट में निकाह कर ले। ये कहीं का भी असूल नहीं है या कोई तरीका नहीं है। तो औरत को हक दिया गया है लेकिन हक इस्तेमाल करने के तरीके भी सिखाए गए हैं। आपको ये हक है कि आप अपनी मर्जी से निकाह कर सकते हैं, लेकिन जो आपके वारिस हैं पहले आप उनसे बात करें, आप उनको अपना बताएं और फिर अगर वो आपको मना कर रहे हैं तो आप देखें कि वो किस वजह से मना कर रहे हैं। अगर उनकी जो लॉजिक है या वो जो उनकी रीजन है वो इस्लाम के अकॉर्डिंग है कि लड़का मतलब किरदार का अच्छा नहीं है या इस तरह से कुछ उसमें बात है, तो फिर आपको वालिदैन की बात को समझना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं वला और ना ताहदुलूहुन्ना रोके रखो इन्हें लितस्खबू ताकि ले जाए बिबादी कुछ इसका मान जो आते तो मुहन्ना तुमने दिया है इन्हें इल्ला बजुज आई के यातीना अर्तकाब करें बिफाहिशतिन बदकारी का मुबय्यिनातिन खुली। और नहीं इसलिए ना रोके रखो इनको दिए हुए मेहर में से कुछ हिस्सा ले लो। यहाँ तक पहले देख लेते हैं जरा तफसीर कि बाज मर्द अगर किसी बीवी को नापसंद करते तो ना उसके हकूक अदा करते और ना उसे तलाक देते ताकि वो मेहर से कुछ वापस करके खुद ही तलाक लेने पर मजबूर हो जाए।
اسلام نے مرد کو اس زیادتی سے منع فرمایا ہے۔ ہاں، عورت اگر بدکاری یا اعلانیہ نافرمانی کا ارتکاب کرے تو چونکہ اس میں قصور عورت کا ہے، لہٰذا اس کے لیے ایسے حالات کا پیدا کرنا جائز ہے جن کی وجہ سے وہ خلا کا مطالبہ کرے اور مرد مہر واپس لے کر طلاق دے دے۔ یعنی اگر عورت خلا کا مطالبہ کرے گی تو پھر اس کو مہر واپس کرنا پڑے گا نا، جو اس کا حق مہر مقرر ہوا ہے۔ تو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ کچھ مرد کیا کرتے تھے، بظاہر صرف اپنی خوشی کے لیے عورت کو اتنا تنگ کرتے تھے کہ وہ خود ہی خلا لینے پر مجبور ہو جاتی تھی، اور جو مہر ہے وہ اپنا حق مہر وہ واپس اس نے کرنا ہوتا تھا۔ لیکن یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ اگر عورت کا قصور ہے اور عورت جو ہے وہ مطلب اب کردار کی اچھی نہیں ہے یا کسی اور حوالے سے وہ اچھی نہیں ہے، تو پھر مرد کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اس کو اس طرح سے مطلب تنگ کر سکتا ہے کہ وہ خود ہی اس سے خلا لے لے مرد سے، اور حق مہر بھی اس کو واپس دے کر، تو مرد پھر کیا کرے کہ حق مہر واپس لے کر اس کو طلاق دے دے۔ نیکسٹ ترجمہ دیکھتے ہیں، بجز اس صورت کے کہ وہ کھلی بے حیائی کا ارتکاب کریں، جو ہم نے اس کی تفسیر پڑھ لی ہے کہ اگر وہ بے حیائی کرتی ہیں یا کچھ اس طرح سے کام کرتی ہیں جو اسلام کے خلاف ہے یا جو مرد کی عزت کے وقار کے خلاف ہے، تو پھر مرد کو حق حاصل ہے کہ وہ عورت کو مجبور کر سکتا ہے کہ وہ خلا مانگے اور مرد اسے طلاق دے دے اور اس سے حق مہر واپس لے لے۔ وَعَاشِرُوهُنَّ اور زندگی بسر کرو ان کے ساتھ بالمعروفی، عمدگی کے ساتھ، اور اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے طریقے سے زندگی بسر کرو۔ یہاں تک تفسیر دیکھ لیتے ہیں، یعنی اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، اور اگر تمہیں ان کی کوئی عادت ناگوار گزرے یعنی بری لگے تو فوراً دل برداشتہ ہو کر علیحدگی کا خیال نہ کرو، یعنی فوراً ہی آپ دل ہار کر تو علیحدہ نہ ہو جائے، کیونکہ خامیوں سے پاک تو کوئی بھی نہیں۔ ہو سکتا ہے جو نئی بیوی تم منتخب کرو اس میں اس سے بھی زیادہ کمزوریاں ہوں، اگر اس بیوی میں کچھ خامیاں ہیں تو اس میں کچھ خوبیاں بھی ہوں گی، لہٰذا اس کی کوتاہیوں پر حتی الامکان صبر کرو، یعنی جتنا ہو سکے اتنا صبر کرو۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس بیوی سے ایسی صالح اولاد عطا فرمائے، ایسی نیک اولاد عطا فرمائے جو دین اور دنیا میں تمہارا نام روشن کرے۔ اس زمن میں حضرت عمر بن خطاب کا ایک قول غور طلب ہے، یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس حوالے سے کہ ایک شخص اپنی بیوی کو محض اس لیے طلاق دینا چاہتا تھا کہ اب اسے اس کے ساتھ کوئی محبت نہیں رہی۔ حضرت عمر نے اسے فرمایا تم برباد ہو جاؤ، کیا خاندان ان کے قیام کے لیے محبت کے سوا کوئی اور احساس نہیں ہوتی؟ بچوں کی پرورش اور دیگر ذمہ داریوں کا کیا بنے گا؟ کیونکہ انسان کے بچے کو کسی بھی اور حیوان کے مقابلے میں زیادہ عرصے تک دیکھ بھال کی ضرورت ہوتی ہے، یہاں تک کہ بچپن کے بعد بھی اس کی علمی اور اخلاقی تربیت کے لیے مزید طویل عرصہ درکار ہوتا ہے، یعنی بچوں کی پرورش کے لیے ایک لمبا عرصہ درکار ہوتا ہے تاکہ وہ انسان کی اجتماعی زندگی کے حقوق و فرائض کا ادراک کر سکے، ان کو پہچان سکے، جس کی وجہ سے انسان کو حیوان پر برتری حاصل ہے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے مرد اور عورت کے درمیان ایک ایسے دائمی رشتے کی ضرورت ہوتی ہے جس کا مقصد صرف جنسی رغبت نہ ہو، یعنی جس کا مقصد صرف جسم ہی نہ ہو، تاہم اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت میں جنسی دلکشی پیدا فرمائی ہے تاکہ وہ خوشی اور دلچسپی سے باہم ملیں اور نئی نسل کے سلسلے میں اپنی ذمہ داریاں خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کریں۔ ادھر ہمیں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے درمیان جنسی رغبت رکھی ہے، یعنی جسم کی جو ایک کھچاؤ ہوتا ہے وہ رکھا ہے، لیکن محض جو رشتہ ہوتا ہے وہ جنسی رغبت کے اگر آپ کہیں کہ جب تک مطلب اس سے محبت ہے، جب تک اس کا جسم ہمیں اچھا لگ رہا ہے ہم تب تک اس کے ساتھ رشتہ رکھیں گے اور بعد میں رشتہ ختم کر دیں گے، تو ایسا کچھ اسلام میں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ صرف جنسی رغبت ہی سب کچھ نہیں ہے، اور بھی بہت سی ذمہ داریاں ہیں۔ تو محض اس لیے رشتہ ختم کر دینا کہ اب مجھے اس سے محبت نہیں رہی یا اب مجھے اس کا جسم نہیں پسند، تو اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں،
फ़इन फिर अगर करी तो मुहन्ना तुम नापसंद करो इन्हें फ़आसा तो शायद अन तकरा हो तुम नापसंद करो शैअन किसी चीज को वयज आला और रख दी हो अल्लाहु अल्लाह ताला ने फीही इसमें खैरन खैर कसीरन कसीर। फिर अगर तुम उनको नापसंद करो तो हो सकता है तुम किसी चीज को नापसंद करो और अल्लाह ताला इसमें बहुत सी भलाई रख दे। यानी अगर तुम्हें कुछ बात बुरी भी लगती है तो ये सोच कर उस बुरी बात को बर्दाश्त कर लो कि शायद अल्लाह ताला तुम्हारे लिए इसमें इस मतलब वो जो तुम बर्दाश्त कर रहे हो इसकी बदले तुम्हारे लिए कितनी भलाइयाँ लिख दे। जैसे उनको एक वो बात बताई गई है कि अगर आपकी बीवी में कोई खामियां हैं तो उसको ये सोच के बर्दाश्त कर लें कि शायद इसी बीवी के तुफैल आपको ऐसे नेक औलाद नसीब हो कि जो दुनिया और आखिरत में आपका नाम रोशन करे। व इन और अगर अरद तुम इरादा कर लो अस्तिबदाला बदलने का जौजिन एक बीवी को मकाना जगह जौजिन पहली बीवी के। और अगर तुम एक बीवी की जगह दूसरी बीवी लाना चाहो वाह और आते ही तुम दे चुके हो तुम इखदाहुन्ना उनमें से एक को किनतारन डेरो माल फला ताखुजू तो ना लो मिनहु इससे शैयन कोई चीज। और तुम उसे ढेरों माल दे चुके हो तो उस माल में से कुछ भी वापस ना लो। यहाँ तक तफसीर देख लेते हैं पहले कि गुज़िश्ता आयत में यानी गुज़िश्ता जो पीछे गुजर चुकी है गुज़िश्ता आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर औरत की गलती और कोताही की वजह से तलाक दी गई हो तो खामंद को महर वापस लेने का हक है। लेकिन अगर औरत का कोई कसूर ना हो और खामंद सिर्फ अपनी तिबी ख्वाहिश के लिए मौजूदा बीवी को छोड़कर दूसरी शादी करना चाहे तो इस सूरत में अगर वो ढेरों माल भी अपनी बीवी को दे चुका है तो उसमें से कुछ भी उससे वापस लेने की इजाजत नहीं है। लेकिन जमाना जहलियत में जब कोई मर्द अपनी मर्जी से पहली बीवी को छोड़कर दूसरी बीवी करना चाहता तो पहली बीवी पर जन्ना की तोहमत लगा देता ताकि वो महर वापस करके तलाक लेने पर मजबूर हो जाए। अल्लाह ताला ने इस बहतान के जरिए महर वापस लेने से मना फरमाया और इसे बड़ा गुनाह करार पाया। कि यहाँ पर आपको वो बाज़ अल्फाज में बताया जा रहा है कि अगर औरत का कसूर है तो फिर मर्द को हक हासिल है कि वो उसे इस तरह से तंग करे कि औरत खुद ही खुला ले और उसको हक महर वापस कर दे। यानी अगर औरत खुला लेती है ना तो फिर मर्द को हक हासिल है कि वो हक महर वापस ले सकता है और अगर मर्द तलाक देता है तो फिर वो हक महर वापस नहीं होता। अच्छा अब हाँ ये दूसरी ये भी मतलब आपको इजाज़त दी गई है मर्द को इस चीज़ की इजाज़त दी गई है कि अगर वाकई ही औरत में कोई खामी है खामी इस तरह से मतलब उसके किरदार नहीं अच्छा या इस दीनी छोटी मोटी खामियां तो हर इंसान में होती हैं वो तो हमें बताया गया है कि अगर कोई बीवी में खामी है तो उसकी खामियों को छोड़ के अच्छाइयों को देखें। तो लेकिन अगर उसका किरदार नहीं ठीक और वो बेहयाई करती है तो फिर मर्द को इजाजत दी गई है कि वो औरत को इस तरह से तंग कर सकता है कि औरत खुद ही खुला ले ले और मर्द अपना हक महर भी वापस ले ले। नेक्स्ट देखते हैं आख्ता खुजूना क्या तुम लेना चाहते हो इसे बुख्तानन बुख्तान लगाकर व इसमन और गुनाह कर कर मुबीनन खुला। क्या तुम अपना माल बुख्तान लगाकर और खुला गुनाह कर कर वापस लेना चाहते हो। यानी जो आपको पीछे वो बताई गई है ना चीज के जो पहले जमाने के लोग थे वो क्या करते थे कि अपना माल जो था वो सॉरी हक महर सिर्फ लेने के लिए औरत पर जना की तोहमत लगाते थे। जब औरत पर इतना बड़ा आप लगाएंगे इल्जाम के इस औरत ने जना की है तो ये तो औरत बर्दाश्त नहीं कर सकती ना। फिर तो औरत कहेगी कि मैंने इस मर्द के साथ रहना ही नहीं है जिस मर्द ने मेरे ऊपर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया है। तो औरत तो खुद ब खुद उससे तलाक मांगेगी। तो जब औरत तलाक मांगेगी तो फिर मर्द जो मतलब औरत अब खुला मांग रही है। जब औरत खुला मांग रही है तो फिर मर्द को हक हासिल हो गया कि अब वो उससे हक महर वापस ले सकता है। तो अल्लाह ताला ने वो इरशाद फरमाया कि क्या तुम महज अपना माल लेने के लिए बुहतान लगाओगे किसी पर
اور بہتان لگانا بہت بڑا گناہ ہے، یعنی گناہ کبیرہ میں سے ہے کہ آپ کسی پر بہتان لگائیں ہیں۔ بہتان مطلب کسی کے خلاف ایسی بات کہنا جو اس میں موجود نہ ہو۔ اب آپ نے نوٹس بنانا شروع کیے ہیں تو میں آپ کو وہ بھی تھوڑا سا بتا دیتی ہوں کہ آپ نے جو آج کا لیکچر لیا ہے اس میں سے آپ نے نوٹس میں کیا کیا لکھنا ہے تاکہ آپ کے لیے تھوڑی آسانی ہو جائے اور آپ کو نوٹس بنانے میں کچھ آسانی ہو۔ تو ایک تو بیٹے جو آپ نے اوپر پڑھا ہے اس کے حوالے سے کہ عورت جو ہے نا، عورت کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنا کوئی اس سے زبردستی نکاح کروا نہیں سکتا، اور نہ ہی اس کو کوئی نکاح کرنے سے روک سکتا ہے۔ اسی طرح پھر آپ نے جو حق مہر کا پڑھا وہ آپ اس میں لکھ سکتے ہیں۔ مطلب چند آپ نوٹس کا میں آپ کو یہی کہہ رہی تھی کہ آپ تھوڑا لکھیں بے شک، لیکن نوٹس آپ کے پاس ہونے چاہیے تاکہ زندگی میں آپ کو جب کبھی ضرورت پڑے یا کوئی آپ سے سوال کرے تو آپ کے پاس اپنے لکھے ہوئے اتنے نوٹس تو ہوں کہ آپ کسی کو کچھ بتا سکیں یا خود اپنی ریویژن کر سکیں۔ آپ ابھی ایک دفعہ تو پڑھ رہے ہیں تفصیل، لیکن ہم نے اس کو ریوائز بھی تو کرنا ہے نا انشاءاللہ۔ تو ریویژن کے لیے یہ ہے کہ آپ کے پاس نوٹس ہوں گے تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی چیزوں کو دوبارہ سے ریوائز کرنے میں۔ تو اچھا، اب دوسری چیز آپ کو بتائی جا رہی ہے کہ اگر مرد جو ہے وہ اپنی مرضی سے دوسری بیوی لے کر آتا ہے تو اس کو چاہیے کہ پہلی بیوی کو وہ جو کچھ بھی دے چکا ہے وہ واپس اس سے نہ لے۔ اسی طرح یہ تیسری بات بتائی جا رہی ہے کہ عورت میں اگر کچھ خامیاں ہوں تو مرد کو چاہیے کہ ان خامیوں کو برداشت کرے اور مطلب دل میں خیال رکھے کہ شاید جو وہ اس کی خامیاں برداشت کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے وسیلے سے یا اس کے بدلے اس کو بہت سی بھلائی عطا فرمائے گا۔ تو پھر اس کے بعد جو آپ نے ابھی لاسٹ میں پڑھا ہے کہ جو عورت کی اگر غلطی ہو، اگر تو عورت کی غلطی اس طرح سے کہ عورت بے حیا ہے یا عورت جو ہے نا وہ بہت بڑا کوئی اس نے گناہ کیا ہے یا وہ کرتی ہے، تو پھر تو مرد کو حق حاصل ہے کہ وہ اس کو اس طرح سے تنگ کرے کہ عورت خود ہی خلا لے لے اور مرد کو حق مہر واپس اپنا لے سکتا ہے۔ یہ پوائنٹ آپ نے کلیئر کٹ مطلب یہ لکھنی ہے چیز کہ اگر عورت خلا لیتی ہے تو پھر مرد کو حق مہر واپس لینے کا حق حاصل ہوتا ہے، اور اگر مرد طلاق دیتا ہے تو پھر تو وہ حق مہر واپس نہیں لے سکتا۔ تو اب اسلام میں کیا حکم ہے کہ اگر جو ہے وہ مرد اپنی مرضی سے عورت کو طلاق دینا چاہتا ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ عورت کو اس طرح سے اب وہ عورت کو اپنی مرضی سے طلاق تو دینا چاہتا ہے مگر اس کا دل یہ بھی ہے کہ میں حق مہر بھی واپس لوں، تو اس وجہ سے وہ عورت کو تنگ کرتا ہے، عورت پر اس طرح سے الزام لگاتا ہے کہ عورت خود ہی کھلا مانگ لے تاکہ میں حق مہر واپس لے لوں۔ تو یہ کھلا گناہ ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے جس کو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ بہتان ہے اگر تم اسے اس طرح پر اس پر کوئی الزام لگاتے ہو کہ تم اس کے حق مہر واپس لے لو۔ اور دوسری طرف یہ اجازت بھی دی گئی ہے کہ اگر عورت جو ہے وہ بے حیا ہے تو پھر مرد کو حق حاصل ہے کہ وہ اس کو کر لے، اس کو اس طرح سے مطلب تنگ کر لے کہ عورت خود ہی کھلا لے لے اور حق مہر مرد کو حاصل ہو جائے۔ لیکن پھر بھی یہ اس طرح محض حق مہر لینے کے لیے تو عورت پر کوئی بڑا الزام نہیں لگا سکتا مرد، اگر عورت میں اس طرح سے کوئی بڑی بات نہیں ہے، مطلب اس نے کوئی زنا وغیرہ نہیں کیا تو پھر مرد کو ایسا حق حاصل نہیں ہے کہ صرف حق مہر حاصل کرنے کے لیے وہ اس پر کوئی بہتان وغیرہ لگائے۔ تو امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی، باقی آپ کی طرف سے کوئی سوال ہو تو وہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں دین اور دنیا میں کامیابی نصیب فرمائے، وما علینا الا البلاغ المبین۔